अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 18 मार्च 2024 और सोमवार का दिन है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आपको लोग इधर उधर घूमते हुए या कामों पे निकलते हुए ये गाड़ियां सुबह सुबह नजर आ रही हैं। बाकी दिनों में जब वीकेंड हो यहाँ खामोशी और कोई गाड़ी नजर नहीं आती। बहरहाल ये दुनिया का एक निज़ाम है, ऐसे ही चलता है। आज रमज़ानुल मुबारक जो बड़ी तेजी से गुजरता जा रहा है उसका 7वां रोज़ा है और बहुत सारे लोग हैं दुनिया में जो ये तौफीक पा रहे हैं कि वो इसका सही हक अदा करें, इससे इस्तिफादा करें। और बहुत सारे कमज़ोर लोग भी हैं जो महरूम हैं बावजूद सेहतमंद होने के। बहुत सारे हैं जो जानते बूझते हुए भी रोज़ा नहीं रखते, बावजूद इसके कि अगर वो कोशिश करें तो अल्लाह ताला उनको तौफीक दे सकता है। मौसम भी ठंडा है। बहरहाल हर इंसान जो है वो बेहतर जानता है कि उसके लिए क्या है बेहतर, या खुदा ताला के जो इरशादात हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम तक पहुँचे, उनकी अहमियत उनकी नज़र में क्या है। आज जिक्र 2-3 दोस्तों का करना मकसूद है। हम जानते हैं कि ये जो चलते फिरते इंसान दुनिया में हम रोज़ाना देखते हैं, या हमारे गिरदोनवा में दोस्त हमें मिलते हैं, अजीज़ व कारब और बड़े बड़े नामी ग्रामी लोग जो क्या कहते हैं कि माल लोग दाम के चक्कर में बड़ा नाम बड़ी शोहरत रखते हैं। अंबानी ख़ानदान है इंडिया का। उन्होंने अभी चंद हफ्ते पहले अपनी बेटी की शादी के सिलसिले में पूरी दुनिया के जितने अमीर तरीन लोग आप कह सकते हैं या मशहूर तरीन दुनिया के लोग जिनके मुतल्लिक अगर खबर कोई अखबार में आए तो सारी दुनिया के कान खड़े हो जाते हैं, उनको उन्होंने अपने वहाँ बुलाया हुआ था इंडिया में। और पता नहीं कहते हैं कितने करोड़ डॉलर जो सिर्फ उस तकरीबात में या उनमें उन्होंने लगा दिया ताकि लोगों की एक भरपूर उनको मिले, ये एक स्टेटिक कह लें या एक तस्दीक मिले उनको कि ये बड़े अमीर लोग हैं और बड़ा इन्होंने खर्च किया है। बहरहाल अल्लाह बेहतर जानता है उनका क्या पीछे किरदार था, हिंदू होते हुए उनकी क्या तालीमात हैं, वो क्या सोच के उन्होंने ये किया। बहरहाल बात मैं ये करने लगा था कि हमारे एक बहुत ही प्यारे दोस्त जिनके साथ मेरी भी मुलाकात रही इस हवाले से कि जब वो इनका जो अंसारुल्लाह का जो वॉलीबॉल अपना इज्तिमा होता है सालाना, तो यहाँ जर्मनी फ्रैंकफर्ट के अंदर जो टीम उसके अंदर वो एक्टिव मेंबर थे। नाम उनका मंसूर अहमद कालो और बड़े ही धीमी तबीयत के। और ये जो तस्वीर आप देखेंगे दोस्तों के साथ, दोस्तों ने जो तस्वीर इकट्ठी खिंचवाई होती हैं मुख्तलिफ टूर्नामेंट्स के मौके पे, तो वो वाली तस्वीर और पे इंसान का कोई पता नहीं है। पिछले चंद सालों में हमने ऐसे ऐसे वाकयात देखे हैं कि बंदा तस्वर भी नहीं कर सकता। एक आदमी है 50 साल का, 55 साल का, 60 साल इनकी उम्र थी, बिल्कुल सेहतमंद, कोई बीमारी नहीं, कोई कुछ नहीं। अचानक खबर मिलती है कि जी वो वफात पा गए। अभी उनकी कल एक दोस्त है हमारे, उन्होंने भेजी खबर कि भाई वो पाकिस्तान गए हुए थे और वहाँ सियालकोट में एक गेस्ट हाउस जो वहाँ बाज़ लोग या अमीर लोग बनवा के रखते हैं कि जो लोग बाहर से आते हैं ज़रा अच्छा स्टैंडर्ड का होता है, तो वहाँ वो रुके हुए थे। तो वहाँ एक उनकी बस लाश मिली है और अभी उसकी इन्वेस्टिगेशन जारी है कि हुआ क्या है। बस वो अब इन्वेस्टिगेशन भी होगी सब कुछ, लेकिन जो जाने वाला जो चला गया वो तो वापस नहीं आ सकता। सिर्फ उसकी यादें, उसके जो रह जाने वाले पीछे बच्चे हैं, उसकी बीवी है, उसके भाई हैं, बहनें हैं, फिर इस तरह दोस्त यार हैं, उनके लिए जो गम का आलम है अल्लाह ताला
وہ غم دور کرے. رمضان المبارک کے مہینے میں سب لوگ جو ہیں ان کو قدرتی طور پہ فطرتی طور پہ دعا کا زیادہ موقع ملتا ہے, اور جب یہ دعا زیادہ ہو تو پھر ایسے موقع پہ ضرور یاد رکھنا چاہیے ایسے دوستوں کو بھی یا ایسی فیملیوں کو جن کے پیارے چھن گئے ہیں. جانا تو ہر کسی نے ہے, کل ہماری بھی باری آنی ہے. ایسے ہی ہم نے بھی ایک دن خبریں بن جانا ہے اس طرح میڈیا کی کہ جی فلاں بندہ جی وہ ایک دم اچانک. لیکن اگر ہم اس کو رواج دیں گے, آج ہم ان کی فیملیز کے لیے ان کے عزیز و اقارب کے لیے دعا کریں گے تو کل شاید کوئی ہمارے پہ بھی دعا کر دے. اگر ہم اپنی عادت کو بنائیں گے کہ جو وفات شدگان کی قبروں پہ جا کے دعا کریں ان کے اجر کے لیے, ان کی درجات کی بلندی کے لیے, تو ہو سکتا ہے اسی بان کل ہمارا بھی کوئی اس طرح سوچ کے کر لیا کرے. بہرحال وہ جو کالوں صاحب تھے, منصور احمد کالوں, ابھی ان کی تفصیل نہیں آئی کہ کیا ہوا تھا. سیالکوٹ میں جا کے ٹھہرے ہوئے تھے, فروری میں گئے تھے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اسی طرح ہمارے ایک جاننے والے, جیسے میں نے کل ذکر کیا, 2 دن قبل ایسے ہی عشاء کی نماز کے بعد غالباً تراویح پڑھ کے فارغ ہوئے ہیں, جان نماز وہاں پڑھا ہوا ہے, تو اچانک ان کی وفات ہو گئی. یعنی جس کو کہتے ہیں حرکت قلب بند ہونے سے. وہ طاہر محمود ناصر صاحب جن کا ذکر ہوا تھا, اللہ تعالیٰ ان کی فیملی کو بھی صبر جمیل دے, کیونکہ چند سال قبل انہوں نے اپنے جوان سالہ بیٹے کی اسی طرح اچانک وفات کا بہت بڑا غم سہا تھا. اور خاص طور پہ ان کی جو اہلیہ ہیں جنہوں نے پہلے اپنے بیٹا کھویا, پھر اپنے خاوند کو کھویا, ان کے لیے بہت بڑا امتحان ہے, بہت بڑا ایک دکھ ہے. تو دوست جتنے بھی یہ سنیں وہ ان کی اہلیہ کے لیے, ان کے جو بچے ہیں, ان کے جو بھائی ہیں, ان کی بہنیں ہیں, ان کے لیے بھی دعا کریں. اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا کرے. اس سے 2 دن قبل فاروقی صاحب ہیں, ایک حسن فاروقی کا, وہ بھی بڑے ایکٹیو تھے اس کے سوشل میڈیا پہ, جو اسلام کے خلاف یا احمدیت کے خلاف جو لکھنے والے تھے ان کا جواب دیا کرتے تھے. وہ بھی ایسی اچانک صبح فجر کی نماز کے بعد تلاوت کرتے ہوئے حرکت قلب بند ہونے سے وفات پا گئے. ان تمام دوستوں کے عزیز و اقارب یا ان کے جو رشتہ دار ہیں, ان سب کے لیے دعا کی درخواست. ہماری مسجد آ گئی ہے, باقی مناظر انشاءاللہ تعالی پھر اس کے بعد. جو باتیں بیان فرماتا ہے اس کا آخری اور منطقی نتیجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں جنت عطا کر دے گا, اور صرف جنت عطا نہیں کرے گا بلکہ جنت میں مساکن طیبۃ کی جنت ہے, کہ اس جنت میں طیب گھر بھی اللہ تعالیٰ عطا کر دے گا. یعنی صرف جنت نہیں بلکہ جنت میں اللہ تعالیٰ گھر بھی بنا کے دے گا, اور وہ گھر طیب ہوگی. اور ایک جگہ فرمایا کہ ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, کہ اللہ تعالیٰ نے ان اللہ اشتری من المؤمنین, اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے جو اموال اور ان کی جو جانیں ہیں وہ ان سے خرید لی ہیں. اب یہ بھی ایک تجارت ہے نا, خرید و فروخت ہو رہی ہے اللہ کے ساتھ, کہ اللہ نے خرید لی ہے جانیں بھی اور اموال بھی. یعنی اپنے اموال اور جان خدا کے سپرد کر دو, اور اس کے بدلے میں ظاہر ہے کہ جب کوئی چیز انسان کسی کو دے رہا ہے اور تجارت ہو رہی ہے تو اس کے بدلے میں بھی تو کوئی چیز ملنی چاہیے. تو بدلے میں اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ بے ان لہم الجنہ, بدلے میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں تمہیں جنت دے دوں گا. اب کیسا عظیم شان بدلہ ہے کہ انسان معمولی چیزیں جو ہیں وہ خدا کے سپرد کر رہا ہے. جان اگرچہ قیمتی ہے لیکن جنت کے مقابلے میں جان کی کیا ہے, ایک معمولی چیز ہے. اور مال بھی اگرچہ ایسی چیز ہے جس سے انسان محبت کرتا ہے, اور مال اپنی جیب سے نکال کے خدا کی راہ میں خرچ کرنا یہ اتنا آسان نہیں ہوتا. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر خواب میں کوئی یہ دیکھے کہ اس نے اپنا کلیجہ نکال کے کسی کو دیا ہے تو اس سے مراد مال ہوتا ہے. یعنی مال